जी नाज़रीन, एक दफ़ा फिर हम आपको खुशामदीद कहते हैं बलूचिस्तान अवामी न्यूज़ में। जैसा कि हम आपको यहाँ पे जो मुख्तलिफ जो मसाइल है बलूचिस्तान की, उसमें हम लोग इस बलूचिस्तान अवामी न्यूज़ के थ्रू हम उसको उजागर कर रहे हैं। तो यहाँ पे एक और भी बलूचिस्तान के हवाले से बलूचिस्तान के स्टूडेंट्स के लिए, ख़ासकर कोयटा के स्टूडेंट्स के लिए यहाँ पे एक और अच्छी ख़बर है कि चाइनीज़ डिपार्टमेंट जो है वो बलूचिस्तान यूनिवर्सिटी ऑफ बलूचिस्तान में यहाँ पे वो फंक्शनल हो गया। यहाँ पे मुख्तलिफ जो स्टूडेंट्स है बलूचिस्तान के मुख्तलिफ इलाकों से यहाँ पे सीखने के लिए आ रहे हैं। ना सिर्फ के स्टूडेंट्स यहाँ पे, और वो अच्छी बात ये है कि जो बिजनेसमैन हैं वो भी यहाँ पे आ रहे हैं सीखने के लिए। चाइनीज़ जो लैंग्वेज है, जो ज़बान है, यहाँ पे सीख रहे हैं। बलूचिस्तान यूनिवर्सिटी ऑफ बलूचिस्तान में ये रिसेंटली ये डिपार्टमेंट जो है चाइनीज़ स्टडी का ये फंक्शनल हुआ है। तो इस वक्त हमारे साथ जो है चाइनीज़ डिपार्टमेंट के जो डायरेक्टर हैं उनसे पूछते हैं कि कितना ज़्यादा अहमियत का हमें लोग चाइनीज़ जो लैंग्वेज है, ख़ासकर पाकिस्तान और चाइना के जो रिलेशंस है, काफ़ी अरसा हुआ है उनकी दोस्ती का, तो इस पे और पाकिस्तानी चाइना इकोनॉमिक डोर जो है उस पे कितने पॉजिटिव जो असरात है वो मुरतब होंगे। यहाँ पे जो स्टूडेंट्स हैं उनका फ्यूचर कैसे होगा अगर वो चाइनीज़ यहाँ से सीख जाए। बलूचिस्तान में जो बड़ा मेगा प्रोजेक्ट है उस पर काम करेंगे, क्योंकि चाइनीज़ भी काफ़ी इंटरेस्ट ले रहे हैं बलूचिस्तान और गवादर में। सर से पूछते हैं कि वो क्या कहते हैं इस हवाले से। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम। सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ सीपेक के पॉइंट ऑफ व्यू से कि इस सेंटर का सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्या है सीपेक को देखते हुए। हमारे पास सिस्टम फर्स्ट फेज़ में हमने अंडर स्टूडेंट इनरोल किए हैं और यही है हमारा ह्यूमन रिसोर्स। इन्हीं बंदों ने जाकर सीपेक के जितने प्रोजेक्ट चल रहे हैं इन्होंने काम करना है, और अगर इन्हें चाइनीज़ आती होगी तो ये उन कंपनियों में ईज़िली एडजस्ट हो जाएंगे और चाइनीज़ कंपनियों के जो ऑनर्स हैं उनको अपने मैसेजेस या उनके मैसेजेस को ईज़िली अंडरस्टैंड कर सकेंगे। और ये इनिशियल फेज़ में हम लोगों ने 100 स्टूडेंट्स को इनरोल किया हुआ है यहाँ पे। तो सर ये कितना ज़्यादा फ़ायदेमंद साबित होगा ख़ासकर फ्यूचर में? यहाँ पे जो स्टूडेंट जो बलूचिस्तान के वो अक्सर जो है पसमानदा इलाकों से आते हैं, उनका जो बेसिक एजुकेशन है वो इतना स्ट्रॉन्ग नहीं होता है एज़ कम्पेयर टू बाकी कोयटा की अगर हम लोग बात करें। तो यहाँ पे सिर्फ तालिब इल्म आ रहे हैं, स्टूडेंट्स आ रहे हैं कि नहीं दूसरे जो डिपार्टमेंट्स के लोग हैं वो भी आ रहे हैं? जब सेंटर हमने स्टार्ट किया तो मुझे थोड़ा सा मैं भी कंफ्यूज था, क्योंकि ये ऑर्डेस्ट लैंग्वेज है वर्ल्ड की, और मैं ये सोच रहा था कि पता नहीं हमारे बलूचिस्तान के स्टूडेंट इसको पिक कर पाएंगे कि नहीं पिक कर पाएंगे। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह हमारे स्टूडेंट इतनी अच्छी चाइनीज़ सीख रहे हैं और बोल रहे हैं कि मैं खुद कभी कभी वो इनसे इंस्पायर हो जाता हूँ कि ये फ्यूचर में जाके मुझसे भी ज़्यादा अच्छी चाइनीज़ बोलेंगे। और सिर्फ हमारे पास बलूचिस्तान यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट यहाँ पर इनरोल नहीं हुए हैं, बलूचिस्तान यूनिवर्सिटी की फैकल्टी काफ़ी हमारे पास इनरोल हुई है, SBK के स्टूडेंट हैं, हेल्थ डिपार्टमेंट से हमारे पास काफ़ी स्टूडेंट यहाँ पर आए हैं वो इनरोल हुए हैं, बिजनेसमैन आ रहे हैं हमारे पास चाइनीज़ लैंग्वेज सीखने के लिए, और इसके बाद एजुकेशन डिपार्टमेंट से हमारे पास स्टूडेंट इनरोल हुए हैं। ब्यूटम जो हमारी एक इंस्टीट्यूट है वहाँ के स्टूडेंट हमारे पास यहाँ पर इनरोल हुए हैं चाइनीज़ लैंग्वेज सीखने के लिए। तो यहाँ पे चार्जेस कैसे है? सेमेस्टर वाइज सिस्टम है, यहाँ पे एनुअल सिस्टम है, मंथली सिस्टम है, क्या है आप लोगों? जो हम लोगों ने ये पैकेज कोर्स वाइज पैकेज हमने डिज़ाइन किया हुआ है। जो फर्स्ट हम कोर्स करवा रहे हैं वो बिगनर कोर्स है, ये जिसको आप बेसिक चाइनीज़ लैंग्वेज कोर्स कह सकते हैं। इसकी बहुत इकनॉमिकल और बहुत सी कम वो वाली हमने फ़ीस रखी हुई है। इतना नहीं है कि स्टूडेंट पर बर्डन हो, क्योंकि हमारे स्टूडेंट सारे पेरिफेरी से आते हैं और उनके पास पॉकेट मनी इतनी ज़्यादा नहीं होती है, या उनको जो है ना मंथली इतना खर्चा नहीं मिलता है। इसलिए उनको देखते हुए मैंने इनके जो फीस स्ट्रक्चर डिज़ाइन किया है पर कोर्स का 2000 हम लोगों ने डिसाइड किया है। और ये मेरे पॉइंट ऑफ व्यू से किसी यूनिवर्सिटी में इतना लो लेवल का पैकेज किसी ने नहीं डिज़ाइन किया होगा। तो यहाँ पे स्टूडेंट्स का इंटरेस्ट कैसा है? इंटरेस्ट ले रहे हैं क्या नहीं ले रहे हैं? उनको मुश्किलात तो होंगी स्टार्टिंग में, क्योंकि आपने जैसे कहा स्टार्ट में कि हार्डेस्ट लैंग्वेज ऑफ द वर्ल्ड है, तो स्टूडेंट का रिस्पांस कैसा है? स्टूडेंट काफ़ी क्रेजी हैं। मैं समझता था कि हमारे बलूचिस्तान के स्टूडेंट लैंग्वेज सीखने के लिए इतने क्रेजी नहीं होंगे, लेकिन जब इनको देखता हूँ ये अपने बिल्कुल बहुत हार्ड वर्क कर रहे हैं, और इन लोगों ने अच्छा खासा अभी लर्न कर लिया। आप अभी किसी हमारे स्टूडेंट को किसी भी चाइनीज़ के साथ इंटरेक्ट करवा दें तो वो अपनी बेसिक इन्फॉर्मेशन सारी उनको कन्वे कर देगा कि आप कौन हो, कहाँ से आए हो, क्या कर रहे हो, मैं कौन हूँ, मैं कहाँ से क्या कर रहा हूँ। यानी अपनी डेली रूटीन की अपनी सारी बातें जो है ना वो चाइनीज़ तक ये कन्वे कर सकते हैं। टाइमिंग क्या है क्लासेस की? क्लासेस की टाइमिंग हमारे 2 o'clock से क्लासेस स्टार्ट होती हैं और 5 o'clock तक हमारी क्लासेस की टाइमिंग है। थैंक यू।
یو آر ویلکم. جیسے آپ نے یہاں پہ ڈائریکٹر صاحب کی بات سنی, اس وقت آپ دیکھ سکتے ہیں ہم لوگ لائبریری میں یہاں پہ کھڑے ہیں. یہاں پہ کچھ اسٹوڈنٹس جو ہیں وہ بیٹھے ہوئے ہیں, جو چائنیز جو لینگویج ہے وہ یہاں پہ یہ لوگ لکھ رہے ہیں. تو یہ ایک بڑی مثبت پوائنٹ ہے, پازیٹیو اگر ہم لوگ کہیں ہیں انیشیٹو ہے یہاں پہ یونیورسٹی آف بلوچستان کی جانب سے, یہاں پہ جو ڈائریکٹر صاحب ہیں ان کی جانب سے, کہ وہ ان کے ساتھ بڑے محنت کر رہے ہیں, ہارڈ ورک کر رہے ہیں. اور یہاں پہ جو لائبریری ہے بہت ہی پیاری یہاں پہ بنائی گئی ہے. یہاں پہ بکس جو ہے بہت ہی زیادہ تعداد میں جو ہے وہ پڑھے ہوئے ہیں چائنیز لینگویج کے. تو آپ دیکھ سکتے ہیں اس وقت کیمرامین سلمان جو سنی جو ہیں آپ کو دکھا رہے ہیں, جو چائنیز بک ہیں وہ ان کو یہاں پہ پڑھے ہوئے بڑی تعداد میں ان کو جو ہے بکس جو ہے وہ پرووائڈ کی گئی ہے, فراہم کی گئی ہے. یہاں پہ ڈائریکٹر صاحب نے جیسا کہا کہ یہاں پہ ہمارے ہاں نہ صرف اسٹوڈنٹ آتے ہیں بلکہ بزنس مین بھی آتے ہیں, کیونکہ بلوچستان کے اور پاکستان کے, خاص کر بلوچستان کی میں بات کروں یا کوئٹہ شہر کی, یہاں پہ جو اکثر بزنس مین ہیں وہ چائنیز کے ساتھ ان کا جو لنک ہے, ان کا جو بزنس ہے وہ کافی ہے. یہاں پہ وہ دورے کرتے ہیں مختلف بزنس کے حوالے سے. تو یہ بھی ایک اچھا انیشیٹو ہے, پلس پوائنٹ ہے یہاں پہ, پازیٹیو پوائنٹ ہے, اسٹیپ ہے بلوچستان کے جو بزنس مین ہیں, تاکہ وہ چائنیز لینگویج جو ہے وہ سیکھ لے, تاکہ فیوچر میں ان کا جو بزنس ہے وہ بھی آگے بڑھ سکے. اور یہاں پہ جو اسٹوڈنٹس آتے ہیں وہ بھی کافی خوش ہے اس اسٹیپ سے یونیورسٹی آف بلوچستان کے, کہ ہمیں یہاں پہ جو فیس ہے وہ بھی اتنی زیادہ نہیں ہے, 2000 جو ہے وہ سیمسٹر یہاں پہ ان کا جو فیس ہے وہ لے رہے ہیں. تو امید کرتے ہیں کہ یہاں پہ جو بلوچستان کے جو اسٹوڈنٹس ہیں وہ یہاں پہ کچھ سیکھ سکے. یہ ایک بہت پیارا ڈپارٹمنٹ جو ہے یہ بنایا گیا ہے. آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہاں پہ جو چائنیز جو لینگویج ہے, چائنیز جو پریزیڈنٹ ہیں, ان کی جو ایمبیسیڈر ہیں, ان کی تصویریں بھی ہیں یہاں پہ لگائی گئی ہیں. آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ڈپارٹمنٹ بہت ہی پیارا ہے. ریسنٹلی یہ فنکشنل ہوا ہے. یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں ڈائریکٹر صاحب کا جو آفس روم ہے وہ یہ ہے. یہاں پہ جو اسٹوڈنٹس ہیں یہ آپ دیکھ سکتے ہیں چائنیز جو بکس ہیں یہاں پہ الماری میں یہاں پہ رکھی گئی ہے. اس وقت جو ہے یہاں پہ جو اسٹوڈنٹس ہے وہ یہاں پہ کلاس اس وقت جو ہے یہاں پہ شروع ہے. جو ٹیچر ہے وہ یہاں پہ پڑھا رہی ہے. اس وقت بڑی تعداد میں یہاں پہ جو اسٹوڈنٹس ہیں وہ بیٹھے ہوئے ہیں. یہاں پہ اس وقت یہ لوگ یہاں پہ جو چائنیز جو زبان ہے اگر مشکل بھی ہے یہاں پہ, لیکن جو یہاں کے ٹیچرز ہیں, جو یہاں کی ٹیم ہے بہت ہی زیادہ کوآپریٹیو ہے, ہارڈ ورک کرتی ہے یہاں پہ, کرتے ہیں یہاں پہ جو ان کے جو اسٹوڈنٹس ہیں ان کے ساتھ یہاں پہ. تو اس میں لڑکیاں بھی ہیں وہ بھی یہاں پہ سیکھنے کے لیے جو آ رہی ہے. نہ صرف کہ یہاں کے مختلف جو انجینئرنگ ڈپارٹمنٹ ہے, میڈیکل کے جو اسٹوڈنٹس ہیں وہ آتے ہیں, بزنس مین یہاں پہ آتے ہیں, کیونکہ یہ ایک پلس پوائنٹ ہمارے پاس یہ ہے کہ گوادر جو ہے وہ بلوچستان میں الحمدللہ. اور ان سے اگر ہو سکے تو یہاں پہ کسی سے بات کرتے ہیں, کسی لڑکی کے ساتھ, کہ وہ کیا کہتی ہے اس حوالے سے. اسٹوڈنٹ سے کوشش کر کے بات کرتے ہیں کہ وہ چائنیز جو زبان ہے وہ کیوں سیکھنا چاہ رہی ہے, اصل میں وجہ کیا ہے, اس کا انٹرسٹ کیسے ہوا, وہ کس ڈپارٹمنٹ سے ان کا تعلق ہے. یہاں پہ یونیورسٹی آف بلوچستان میں وہ آ رہی ہے, یہاں پہ وہ جو چائنیز لینگویج ہے وہ سیکھ رہی ہے. السلام علیکم. السلام. آپ کا نام؟ ولولہ الماس قاسم. اچھا قاسی صاحبہ, انٹرسٹ کیسے پیدا ہوا آپ کا کہ آپ چائنیز سیکھیں؟ چائنیز سیکھنے کے لیے انٹرسٹ اس وجہ سے کیونکہ سی پیک آ رہا ہے اینڈ ڈفرینٹ چائنیز اور پاکستان کی جو ریلیشن ہے, تو ان کی جو فرینڈلی ریلیشنز ہیں ان کی وجہ سے مجھے یہ انٹرسٹ پیدا ہو کہ جسٹ ٹو نو اباؤٹ دیئر کلچر, واٹس دیئر کلچر اینڈ ہاؤ وچ کائنڈ آف لینگویج دے اسپیک, اور ہاؤ ٹو رائٹ دیئر کریکٹرز اینڈ وٹ مینس دس بیسک پرپز از. اگر سی پیک جو یہاں پہ ہو رہا ہے تو مینس ڈفرینٹ ملٹی نیشنل کمپنیز ہو گئی اینڈ ڈفرینٹ ادر کمپنیز جو یہاں پہ انویسٹ کریں گے تو دے نیڈ جابس, امپلائمنٹس آئیں گے. تو ظاہری بات ہے ہم اگر چائنیز کے بارے میں کچھ نہیں جانتے, تو چائنیز لینگویج کے بارے میں کچھ نہیں جانتے, تو ہاؤ کین وی کمیونیکیٹ دیم. یہاں پہ ٹیچرز کیسے ہیں, محنت کر رہے ہیں, اسٹوڈنٹس کیسے, آپ لوگ انٹرسٹ لے رہے ہیں؟ مشکل تو ہوگی کیونکہ ون آف دا ہارڈسٹ لینگویج آف دی ورلڈ چائنیز. Yeah, it is a difficult language, but teachers are very good. They are very supportive. They means بہت اچھے سے سمجھاتے ہیں. کتنا ٹائم ہوگا سیکھنے میں, کتنا ٹائم مطلب یہاں پہ جو اسٹوڈنٹس ہے؟ سیکھنے میں تو بہت زیادہ ٹائم لگے گا, لیکن یہ ابھی ہمارا تھرڈ ویک چل رہا ہے, تو فورتھ ویک چل رہا ہے, سوری. تو بہت کافی سیکھ لیے ہیں.
جی بالکل ناظرین، جیسے آپ نے یہاں پہ اسٹوڈنٹس کی بات سنی کہ کافی ہم لوگ یہاں پہ انٹرسٹ ہم لوگ لے رہے ہیں. چائنیز جو لینگویج ہے مشکل ہے، لیکن ان کے جو حوصلے ہیں بہت ہی زیادہ بڑے ہیں اور اوپر امید سے ہیں کہ ہم لوگ انشاءاللہ لینگویج جو ہے چائنیز جو لینگویج ہے ہم لوگ بآسانی جو ہے ہم لوگ ان کو سیکھ لیں گے. اور یہاں کے جو ٹیچرز ہے بہت ہی زیادہ کوآپریٹیو ہے، بہت ہی زیادہ ان کے ساتھ محنت کرتے ہیں. تو امید کرتے ہیں ناظرین کہ ہمارے یہاں کے جو بلوچستان کی جو اسٹوڈنٹس ہے، کوئٹہ کی جو اسٹوڈنٹس ہے کہ وہ چائنیز سیکھے اور یہاں پہ جو چائنا اکنامک کوریڈور جو ہے پاکستانی چائنا اکنامک ڈور جو آ رہا ہے ان میں اپنا رول جو ہے وہ اچھے سے پلے کرے.